नाज़रीन, यमन की तरफ से एक बार फिर इसराइल के ऊपर बहुत बड़ा हमला किया गया है। तल अवीव को निशाना बनाया गया है और साथ यमन की जानिब से पूरे मिडिल ईस्ट के अंदर अमेरिकी एसेट्स को निशाना बनाने का ऐलान कर दिया गया है। यमन ने कहा है कि अगर उनके ऊपर अमेरिका ने हमला किया तो अब सिर्फ रेड सी नहीं होगा बल्कि पूरे मिडिल ईस्ट के अंदर जो अमेरिकी एसेट्स हैं उनको निशाना बनाया जाएगा। और उन्होंने कहा कि हमने 3 अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर्स को मार भगाया है और चौथा एयरक्राफ्ट कैरियर अमेरिका की जानिब से भेजा गया है। और उन्होंने वार्निंग जारी की है अमेरिका को कि अगर अपना एयरक्राफ्ट कैरियर यहां से नहीं निकाला गया तो फिर इसको भी हम निकालेंगे। और साथ सऊदी अरब और दीगर अरब वर्ल्ड को उन्होंने एक बार फिर एक मैसेज जारी किया है कि अगर उन्होंने किसी किस्म का साथ दिया तो फिर सारे जो है वो जो साथ देगा वो उनके निशाने के ऊपर होगा। तो यमन के बहुत बड़े हमले जारी हैं, आपके साथ शेयर करेंगे। दूसरी तरफ नाज़रीन, बरे-आज़म अफ्रीका में एक ग्रेट गेम जारी है। बायोकेमिकल लैब्स वहां पर अमेरिका ने किस तरह से बना रखी हैं और खुफिया प्रोजेक्ट्स बरे-आज़म अफ्रीका जो है वो किस तरह एक लैब के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, वहां कैसे कैसे खुफिया खतरनाक तजर्बात किए जा रहे हैं मिडिल ईस्ट के साथ, उसका क्या ताल्लुक है आपके सामने रखेंगे। और इटली का वफद दमिश्क पहुंचा है। यूरोप जो है वो अलग से शाम से डील कर रहा है और वहां जो नेटो लीडर्स हैं वो यूरोप को ये कह रहे हैं कि यूएस पॉलिसी में बहुत बड़ा शिफ्ट आने जा रहा है, तो यूरोप अब तैयारी करे कि यूक्रेन की जंग जो है वो जारी रखेगा। ये नेटो की जानिब से आज स्टेटमेंट सामने आई है। तो ये तमाम जो तफसीलात हैं आपके साथ शेयर करेंगे। आगाज नाज़रीन यमन से करते हैं। नाज़रीन, यमन के जो ताबड़तोड़ हमले हैं वो इस वक्त हो रहे हैं, सारी दुनिया एक तरफ और यमन दूसरी तरफ। जिस तरह से यमन ने इंसानियत का झंडा उठाया है नाज़रीन, उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती है। यमन ने खुली जंग का ऐलान किया और खुली जंग के मुताबिक वो हमले कर रहा है। इसमें यह नहीं कि इजराइल अमेरिका हमले करेंगे तो फिर इसके जवाब में यमन हमले करेगा। अगर पिछले तीनों दिन देखें तो तीनों दिन यमन ने अटैक्स किए हैं। एक दिन 30 इजरायली सेटलर्स निशाना बने, फिर कल के रोज 20 इजरायली सेटलर्स निशाना बने और अब एक बार फिर यमन की जानिब से अटैक कर दिया गया है। जो पहला बड़ा अटैक उन्होंने किया जिसमें 30 इजरायली सेटलर्स निशाना बने और बहुत सारी बिल्डिंग्स तबाह हुई, उसके हवाले से अभी तक अटैक इजराइल ने बहरहाल नहीं किया, लेकिन यमन इससे रिगार्डलेस वो अपने हमले तवातर के साथ जारी रखे हुए। यमन के पास नाज़रीन वो पावर आ गई है कि वो कई हजार किलोमीटर दूर बैठकर एक बटन दबाकर पूरे इजराइल को हिला सकते हैं। एक बटन दबाकर पूरे इजराइल को वो हिला सकते हैं। उनके पास एक जंगी त्यारा भी नहीं है, इसके बावजूद वो ऐसा कर सकते हैं। तो ये एक ऐसी पावर है जो इजराइल और अमेरिका बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि यमन एक ऐसी पावर जो है वो बनकर सामने आएगा कि वो एक बटन दबाएगा और उनका जो जदीद तरीन एयर डिफेंस है उसको चीरते हुए यमनी मिसाइल आगे घुस जाएंगे और जाकर टारगेट्स को हिट करेंगे और साथ कैजुअलिटीज होंगी। और हर फ्रंट पर नाज़रीन इजराइल की जो इबरतनाक शिकस्त हुई है जिसको वो शाम की सहूलतकारी से कवर अप करने की कोशिश कर रहे हैं, इस तरह का जब हमला यमन की जानिब से हो रहा है तो वो उनकी शिकस्त को जो है ना एक्सपोज कर रहा है कि जो हर फ्रंट के ऊपर इस वक्त आ रहा है। अब देखें कि हिजबुल्लाह ने एक भरपूर लड़ाई लड़ी कई महीने और इजराइल को शदीद तरीन नुकसान पहुंचाया। हजारों कैजुअलिटीज उन्होंने की, पूरी आर्मी को मार भगाया, एग्जॉस्ट किया, पूरी सोसाइटी को एग्जॉस्ट किया, ब्रेन ड्रेन हुआ, इकोनॉमी को हिट किया। मतलब इजराइल को वो कारी जरब लगाई जो आज तक कोई नहीं लगा सका। तो उस चीज को कंटिन्यू अब यमन कर रहा है। अब उसका एक एक हमला इंपैक्टफुल है। जब ऑलरेडी सोसाइटी एग्जॉस्टेड है, जब वहां पर सीज फायर के लिए जो मुजाहरे हैं वो हो रहे हैं, तो अब वहां पर जब एक एक मिसाइल भी जाकर गिरता है और कैजुअलिटीज होती हैं और फिर शेल्टर्स में जाना पड़ता है, तो एक एक हमले का इंपैक्ट है। तो इस लंबी जंग में रेजिस्टेंस अपनी कैपेसिटी से भी बढ़कर और ऐसे मिलिट्री माइंड्स के साथ लड़ रही है कि ये कमाल है। वहां हिजबुल्लाह के 20-20, 30-30 साल जो लड़के हैं वो कमांडर बनकर उतरे और उन्होंने इजराइल के खिलाफ एक बहुत बड़ी बैटल लड़ी। आप देखें ना, क्या इजराइल के सामने जब आप सरेंडर कर दें तो क्या वो आपको बख्शेंगे? क्या वो आपके ऊपर रहम खाएंगे? क्या आपकी जमीनों, आपकी जान माल प्यारों को छोड़ देंगे अगर आप उनके सामने कहेंगे ठीक है हम सरेंडर करते हैं? नहीं, वो कभी भी आप पर रहम नहीं खाएंगे। तो ये हिजबुल्लाह की ताकत थी जिसने इजराइल को वहां से मार भगाया। ये हिजबुल्लाह का सरेंडर किसी तौर पर नहीं हो सकता, क्योंकि सरेंडर जो करते हैं इजराइल तो फिर ज्यादा बेरहमी उनके साथ करता है कि वो तो फिर इजराइल वो तो नहीं है कि कोई अमन करेगा। तो जो जिसने भी इजराइल के सामने सरेंडर किया है उसके साथ और बेरहमी इजराइल ने की है। तो ये ताकत थी हिजबुल्लाह की। एक नॉन स्टेट एक्टर जो एक प्रॉपर आर्मी भी नहीं है, उसके पास टैंक्स नहीं है, उसके पास बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं, उसके पास जंगी तैयारे नहीं है, उसके पास नेवी नहीं है, एक प्रॉपर आर्मी नहीं है हिजबुल्लाह।
اس کے باوجود اس نے اسرائیل، امریکہ اور پورے نیٹو کو وہاں پر شکست دی ہے. تو یہ کوئی معمولی چیز نہ سمجھے. اب آپ دیکھیے کہ ایک طرف امریکہ ہے، اسرائیل ہے جس کا نام آنے سے سب کی ٹانگیں کانپ جاتی ہیں. امریکہ اگر کسی کو ایک اشارہ بھی کرے تو اس کی جرت نہیں ہے کہ امریکہ کے خلاف جا سکے. حزب اللہ اور یمن ان کے ساتھ لڑے ہیں. تو اس بات کو کبھی بھولے نہ اور اس بات کو صحیح پیرائے میں رکھ کر دیکھیں کہ ایک طرف آپ کے سامنے ساری دنیا اور اس کے اندر اسلامی دنیا، بے بسی اور بے حسی کی انتہا ان کی دیکھیے. اس میں حزب اللہ اور یمن لڑے ہیں، دنیا کی سب سے بڑی طاقتوں کے ساتھ وہ لڑے ہیں. تو اگر وہ ان کو آج مجھے بتائیے، اسرائیل جو خط لکھ رہا ہے مختلف ایمبیسیز میں یمن کے خلاف کہ اس کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کیا جائے، اگر وہ یمن کی صفحہ ہستی سے مٹا سکتے ہوتے تو پھر وہ ایمبیسیز کو خط لکھتے. کیا یہ ڈپلومیٹک اب سے پہلے 15 مہینوں میں انہوں نے کون سی ڈپلومیسی کی ہے جو آج یہ ڈپلومیسی کر رہے ہیں؟ یہ کون سی ڈپلومیسی کے اوپر بلیو کرتے ہیں؟ نہیں، یہ صرف ملٹری کے اوپر، طاقت کے اوپر بلیو کرتے ہیں. تو اگر یہ یمن کو صفحہ ہستی سے مٹا سکتے ہوتے تو یہ مٹاتے. یہ اگر حزب اللہ کے ساتھ کیا وہاں پر ایگریمنٹ کرنے کے لیے گئے ہوئے تھے؟ نہیں، ایگریمنٹ کرنے کے لیے نہیں گئے تھے، یہ حزب اللہ کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے گئے تھے. لیکن حزب اللہ نے ان کے تمام گولز کو ناکام بنایا ہے. جو نان سٹیٹ نیشنل ایکٹرز ہوتے ہیں، جو تنظیمیں ہوتی ہیں، ان کی فتح، ان کا سروائیول ہی ہوتا ہے. تو حزب اللہ سروائیو کیا، حماس نے سروائیو کیا، یمن نے سروائیو کیا. ٹھیک ہے، تو عبرتناک ان کو شکست ہوئی ہے. اس بات کو بالکل جھٹلایا نہیں جا سکتا اور یہی امپیکٹس ہیں جو ہمیں نظر آ رہے ہیں اسرائیل کی ٹوٹل شکست کے اندر. تو اب ناظرین، تل ابیب کے اندر اٹیک کیا گیا ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ کامیابی کے ساتھ جا کر یہ ہٹ ہوئے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں یمنی آرمڈ فورسز میزائل attacked Israeli military target in occupied Jaffa, Tel Aviv with Palestine 2 hypersonic ballistic missile. پیلسٹائن نام انہوں نے رکھا ہوا ہے. بلسٹک میزائل ایک بار پھر انہوں نے فائر کیے ہیں اور پینیٹریٹ کرتے ہوئے جا کر ٹکرائے ہیں. آپریشن سکسسفلی اچیوڈ اٹس انٹینڈڈ ٹارگٹس. اور اس کے ساتھ ناظرین انہوں نے کھلی جنگ کا اعلان کیا ہے امریکہ کے خلاف کہ اگر امریکہ نے اٹیک کیا تو وہ پورے مڈل ایسٹ میں نشانہ بنائیں گے. اور سعودی عرب کے نام انہوں نے خاص طور پر بیان جاری کیا ہے کہ اگر سعودی عرب نے کسی قسم کا حصہ بننے کی کوشش کی تو پھر ہم براہ راست اٹیک کریں گے. ممبر آف دا سپریم پولیٹیکل کاؤنسل ان یمن ٹو سعودی عربیہ ریزن ود دا امریکنز so they do not target Yemen. If the American attack Yemen, we will strike Americans' interest in the Middle East and there will be no red line for us. دوبارہ سن لیجئے یہ لائن. There will be no red lines for us. ہم پورے مڈل ایسٹ میں امریکہ کو نشانہ بنائیں گے اور ہمارے لیے کوئی ریڈ لائنز نہیں ہوں گی. You bought a 4th aircraft carrier while 3 left under Yemeni fire. If it does not leave, it will become easy target for our forces. وہ کہہ رہے ہیں 3 امریکی ایئرکرافٹ کیریئرز ہم نے مار بھگائے ہیں اور چوتھا اب امریکہ لے کر آیا ہے. ہم اس کو بھی کہتے ہیں کہ وہ چوتھا بھی یہاں سے نکال لے. اگر وہ اس کو نہیں نکالے گا تو ہماری فورسز کا وہ ایزی ٹارگٹ جو ہے وہ بنے گا، ہم اس کے اوپر بھی اٹیک کریں گے. یہ یمن کے پار ہے. پہلے میں نے بتایا کہ روس، چین، یہ خاص طور پر چین صبح شام ریسرچ کر رہا ہے، ملٹی بلین ڈالرز خرچ کر رہا ہے کہ کیسے امریکی ایئرکرافٹ کیریئرز کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے. اور دنیا میں کسی کی اس وقت جرت اور مجال نہیں ہے کہ وہ امریکی ایئرکرافٹ کیریئر کے اوپر حملہ کر سکے. یہ دنیا میں اس وقت ون اینڈ اونلی یمن ہے جو امریکہ کے ساتھ براہ راست ملٹری کانفلکٹ کے اندر ہے. اس وقت دنیا میں اکلوتا ملک یا اکلوتی پاور یمن ہے. وغیرہ دنیا میں کوئی یہ جرت نہیں کر سکتا کہ امریکی ایئرکرافٹ کیریئر کے اوپر حملہ کیا جائے اور امریکی ایئرکرافٹ آگے سے بھاگ نکلے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے. تو یہ صرف یمن اس وقت کر رہا ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں چوتھا بھی اپنا یہاں سے نکالیں. اس کے علاوہ اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے کہ کیسے اسرائیل نے اپنا جو ایئر ڈیفنس ہے اس کو اپ گریڈ کرنے کا فوری آرڈر دیا ہے. After the increase in the pace of missiles launched from Yemen, the Israeli Ministry of War said that it signed a multi-billion shekel deal with Israeli aerospace industries to expand its production of Arrow 3 interceptor missiles. کہ جب سے یہ یمن کے حملوں میں اضافہ ہوا ہے، ان کے میزائلز اور ڈرونز کے اندر اضافہ ہوا ہے، تو اسرائیل کی وار منسٹری نے ان ایمرجنسی اسرائیل کی جو ایروسپیس انڈسٹری ہے اس کے ساتھ ایک معاہدہ کیا ہے ملٹی بلین کا، اور جس میں وہ پروڈکشن آف ایرو 3 انٹرسپٹر میزلز، ایرو 3 انٹرسپٹر میزلز ان کی پروڈکشن کے اندر جو ہے وہ اضافہ کیا جائے گا. اس کے علاوہ ایران کے فارن منسٹر کا بیان دیکھیے. یمن آلٹرڈ کیلکولیشنز آف امریکن زائنسٹ کوalition. جو بھی ان کی کیلکولیشنز ریگارڈنگ یمن تھیں وہ یمن نے اڑا کے رکھ دی ہیں. ایران کے فارن منسٹر کہہ رہے ہیں یمن has proven that it does not need any support
and is able to stand on its own. यमन ने साबित किया है कि वो किस तरह अकेले भी खड़ा हो सकता है. And the accuracy of Yemeni missiles has changed the equation of the American Zionist alliance. और जो यमनी मिसाइल की एक्यूरेसी है ना, उसने बहुत कुछ बदल के रख दिया है. जिस तरह 2000 किलोमीटर दूर से वो जाते हैं और तल अवीव के सेंटर में जाकर हिट करते हैं और जिस टारगेट को वो निशाना बनाते हैं उसमें पेनिट्रेट कर जाते हैं. सेंट्रल इजराइल को निशाना बना रहे हैं 2000 किलोमीटर दूर से. इतनी एक्यूरेसी, दैट्स अनबिलीवेबल. ठीक है ना, पहली बार वो ऐसा हमला कर रहे हैं. कभी उन्होंने इससे पहले इजराइल जैसे एयर डिफेंस, सोफिस्टिकेटेड, द मोस्ट सोफिस्टिकेटेड एयर डिफेंस इन द वर्ल्ड, उसके खिलाफ ऐसी कोई जंगी मशकें भी नहीं की हैं. आप अंदाजा करें ना, उन्होंने इंसानियत का झंडा उठाया है तो फिर देखें वो किस तरह उनकी डिग्निटी और अजमत हो रही है. जो मोस्ट सोफिस्टिकेटेड एयर डिफेंस है जिसके खिलाफ उन्होंने कभी कोई जंगी मशकें नहीं की हैं और कभी उन्होंने हाइपरसोनिक मिसाइल नहीं चलाए हैं, वो चला रहे हैं और जनाब पेनिट्रेट करके आगे तक जाकर पहुंच रहे हैं. फिर ईरान ने यह कहा है, ईरान हैज ऑलवेज सपोर्टेड ऑल पिलर्स ऑफ रेजिस्टेंस फ्रंट एंड विल कंटिन्यू टू डू सो. हमने तमाम जो रेजिस्टेंस के पिलर्स हैं उनकी हमेशा मदद की है और रेजिस्टेंस की मदद जो है वो हम जारी रखेंगे. एक बड़ा पैगाम ईरान की जानिब से इस वक्त दिया गया है कि एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस की जो मदद है वो हम जारी रखेंगे. तो ये यमन के बड़े हमले हैं, जारी हैं, कॉन्टिन्यूसली जारी हैं. और अब इजराइल से मुसलसल ये खबरें हैं कि वो एक बड़े हमले की तैयारी कर रहा है, वो किसी भी वक्त हमला हो सकता है. और जितनी देर हो रही है इससे लगता है कि इजराइल को बहुत बड़े हमले की अपनी तरफ से तैयारी कर रहा है, इंटेलिजेंस गैदरिंग कर रहा है और पूरे यमन के अंदर बमबारी की जाएगी. लेकिन यमन इससे कता नजर वो अपना उसने स्टैंड लिया है और वो इजराइल के ऊपर हमले कर रहा है. तो साथ वो जैसे मैंने कहता हूं ना कि वो एम्बैरेस भी कर रहा है, इस्लामिक वर्ल्ड को एम्बैरेस भी कर रहा है. जो रफा पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से भी कासिर है. 57 इस्लामी मुल्क और बहुत बड़े वसाइल उनको मिले हैं, बहुत बड़ी इकॉनमीज, इतनी बड़ी बड़ी आर्मीज जिसमें एक न्यूक्लियर पावर भी है, लेकिन वो सीज फायर नहीं करवा सकें. ये एक ऐसा डार्क धब्बा है इस्लामी हिस्ट्री के ऊपर जो जिसको ये कैसे धोएंगे मुझे नहीं पता. इसकी कैसी जस्टिफिकेशन देंगे कि 57 इस्लामी मुल्क थे और यहां पर बिल्कुल निहत्ते मासूम लोग, बिल्कुल निहत्ते मासूम लोग. एक पूरी यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट के मुताबिक बच्चों की नस्ल है जो वहां पर खत्म हो गई है. अभी यूनरवा की परसों की स्टेटमेंट ये थी, उन्होंने कहा कि दुनिया में जितनी भी जंगें हुई हैं, तमाम जंगों में कुछ ना कुछ रूल्स होते हैं, लेकिन गजा में तमाम रूल्स जो है वो ब्रोकन हो चुके हैं. तो ये कैसे इसको, इस धब्बे को धोएंगे मुझे नहीं पता. तो वहां पर ऐसे हालात में मैटर करता है ना कि ऐसे हालात में यमन और हिजबुल्ला और बाकी जो तंजीमें हैं वो सामने आई हैं और वो लड़ रही हैं, अपनी कैपेसिटी से कहीं ज्यादा लड़ रही हैं. अच्छा, अब नाज़रीन अगर हम बात करें अफ्रीका की, जरा चलते चलते अफ्रीका से कुछ ऐसा एक रिपोर्ट आई है जो आपके सामने रखना जरूरी है. बरे आजम अफ्रीका, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, स्ट्रेटेजिकली बहुत इसकी इंपॉर्टेंस है. वहां पर कुछ खतरनाक खेल यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका उनकी जानिब से खेला जा रहा है. एक खुफिया प्रोजेक्ट वहां पर चल रहा है जिसकी रिपोर्ट रशिया ने जारी की है, क्योंकि रशिया अब मुख्तलिफ कंट्रीज में वहां पर है. तो उसने जाकर देखा कि वहां पर बहुत ही खतरनाक, यानी पूरा जो प्लेनेट है उसको मुतासर कर सकता है, ऐसा प्रोजेक्ट चल रहा है बरे आज़म अफ्रीका के अंदर. कुछ फिल्मों में आप देखते हैं ना कि बहुत ऐसी लेबोरेटरीज जहां पर बायोकेमिकल वेपन्स, वायरसेस और ऐसी चीजें बनाई जा रही होती हैं. तो एक पूरा प्रोजेक्ट है जो इधर इस कॉन्टिनेंट के अंदर चल रहा है, जहां पर सीक्रेट लैब्स अमेरिका की जानिब से कायम की हुई हैं, जहां पर उनके मिलिट्री ऑफिशियल्स भी हैं. यूएस एक्सपैंड्स बायोलॉजिकल वॉरफेयर एक्टिविटी अक्रॉस अफ्रीका. और मतलब पूरे बरे आज़म अफ्रीका को वो एज अ टेस्ट लेबोरेटरी इस्तेमाल कर रहे हैं, यहां पर वो खतरनाक तरीन तजुर्बात कर रहे हैं. पेंटागन इज यूटिलाइजिंग द इंफ्रास्ट्रक्चर एंड रिसोर्सेज ऑफ अफ्रीकन नेशंस टू कंडक्ट मिलिट्री बायोलॉजिकल रिसर्च. अफ्रीका के जो रिसोर्सेज हैं और अफ्रीका का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको इस्तेमाल किया जा रहा है मिलिट्री बायोलॉजिकल रिसर्च के लिए, ऐसे वेपन बनाने के लिए. सिग्निफिकेंटली इंक्रीजिंग इट्स बायोलॉजिकल वॉरफेयर एक्टिविटीज. मतलब तेजी के साथ ये एक्टिविटीज यहां बढ़ रही हैं. और फिर यूएस बायोलॉजिकल वॉरफेयर प्रेजेंस ऑन अ रैपिड पेस. फिर वो कह रहे हैं नेचुरल डिजीज आउटब्रेक्स, पैथोजन आइसोलेशन एंड सीक्वेंसिंग, ये सारा यहां पर हो रहा है. फिर वो कह रहे हैं एक आर्मी मिलिट्री मेडिकल सेंटर कीनिया के अंदर इन्होंने बनाया है टू मॉनिटर द स्प्रेड ऑफ इन्फेक्शियस डिजीज इन सेंट्रल अफ्रीका. अभी पिछले दिनों एक मॉन्की पॉक्स वायरस मिस्टीरियसली बरे आज़म अफ्रीका में सामने आया और फैलता फैलता काफी पूरे बरे आज़म में, फिर कुछ मुल्कों में भी रिपोर्ट हुआ, इवन पाकिस्तान के अंदर भी रिपोर्ट हुआ, लेकिन फिर मिस्टीरियसली वो गायब भी हो गया. तो उसके आगाज कहां से हुआ था? बरे आज़म अफ्रीका से हुआ था. नाइजीरिया के अंदर
ایک ملٹری میڈیکل لیبورٹری بنائی گئی ہے 2024 کے اندر ہی, اور 10 اسپیشلسٹ یو ایس کا جو ڈیفنس ڈپارٹمنٹ ہے وہاں سے سٹاف یہاں پر لایا گیا ہے. اس بڑے لیول کے اوپر یہ کام ہو رہا ہے, یہ رپورٹ انہوں نے دی ہے. دیکھیں جو براعظم افریقہ ہے نا ناظرین, وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اگر آپ بات کریں مڈل ایسٹ کی, اگر آپ بات کریں یورپ کی, اگر آپ بات کریں براعظم امریکہ کی, اور اگر آپ بات کریں ایون پیسیفک کی اور یہ انڈین اوشن کی, براعظم افریقہ کی ایسی ایک جیو اسٹریٹجیکل لوکیشن ہے کہ اس کو آپ نکال نہیں سکتے ہیں. مثال کے طور پہ ابھی ریسنٹلی جو فرانس کے صدر ہیں انہوں نے جبوتی کا دورہ کیا, اور وہاں پر جا کر انہوں نے کیا کہا کہ ہماری گلوبل پروجیکشن کے لیے, اور جو ہماری انڈو پیسیفک یعنی پیسیفک تو وہ چائنا والا سمندر ہے, تو یہ جبوتی تو کدھر ہے, تو لیکن انہوں نے کہا کہ ہماری انڈو پیسیفک جو پالیسی ہے اس کے لیے بھی جبوتی میں ہماری بیسز ضروری ہیں. تو براعظم افریقہ امپیکٹ کرتا ہے مڈل ایسٹ کی طرف بھی, باقی جو یورپ امریکہ ان کی طرف بھی براعظم افریقہ کا بہت زیادہ امپورٹنٹ رول ہے. یہاں پر پورا ویسٹ تھا, اس کے وسائل وہ مڈل ایسٹ کے لیے استعمال کرتے تھے. تو ابھی جب ان کا وڈرال ہوا ہے تو اس کے امپیکٹس آ رہے ہیں, لیکن ایسے بہت سارے پروجیکٹس ہیں جیسے اس کی رپورٹ آئی ہے کہ وہ اپنی جگہ پر اس وقت چل رہے ہیں. بڑی خطرناک بات ہے کہ وہ پورے براعظم میں اس طرح کے بایولوجیکل تجربات کر رہے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ کرونا کے بارے میں بعد میں کیا چیزیں ثابت آئیں. کرونا کون سا ایک نیچرل وائرس تھا, اس کے بارے میں ساری چیزیں سامنے آ چکی ہیں. اچھا, غزہ میں ریزسٹنس جاری ہے. غزہ ریزسٹنس ایمبوشز اسرائیلی آکوپائڈ فورسز بمبارڈز پوزیشنز الانگ نیت زریم ایکسس. تو جو وسطی غزہ ہے یہاں پر ایمبوش لگائے جا رہے ہیں, اور اسرائیلی فوجیوں کو جو نشانہ ہے وہ یہاں پر بنایا جا رہا ہے. شام میں کیا صورتحال ہے ناظرین؟ شام میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک فوگ آف وار ہمیں نظر آ رہا ہے. ابھی حتمی اب کچھ بھی نہیں کہہ سکتے, کوئی بھی کچھ نہیں کہہ سکتا ہے, کیونکہ یہاں پر سٹیک ہولڈرز بہت زیادہ ہیں. دمشق پر ہر کوئی رول کرنا چاہتا ہے, ہر کوئی چاہتا ہے اس کا انفلوئنس یہاں پر ہو. اور یہاں پر ترکی, ایران اور روس کے اندر کیا باتیں چل رہی ہیں یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ٹرکی, ایران اینڈ رشیا, ان کے درمیان کیا باتیں چل رہی ہیں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور ایس ڈی ایف کے ساتھ جنگ ہوگی یا نہیں ہوگی یہ طے کرے گا سیریا کا مستقبل. اگر ایس ڈی ایف کے ساتھ جنگ ہوگی تو سیریا مختلف ہوگا, اگر ایس ڈی ایف کے ساتھ معاہدہ طے پا جاتا ہے تو سیریا مختلف ہوگا. ٹھیک ہے نا. تو ایس ڈی ایف اس وقت ٹرکش ڈرونز ہیں وہ ایس ڈی ایف پوزیشنز کے اوپر حملے کر رہے ہیں. کوئی ٹروس وہاں پر نہیں ہوا ہے, فائٹ جاری ہے, بڑی فائٹ نہیں ہے لیکن کلیشز اس وقت جاری ہیں جو کسی بھی وقت بڑی جنگ میں تبدیل ہو سکتے ہیں. اس کا پورا خطرہ یعنی جس کو فوگ آف وار کہتے ہیں یہ پورا یہاں پر موجود ہے. جو ٹرکی سٹیٹمنٹ دے رہا ہے, جو جولانی نے سٹیٹمنٹ جاری کیا, اس سے تو یہ لگتا ہے کہ وہ ایس ڈی ایف کے اوپر حملہ کریں گے. ہاں یہ بات اپنی جگہ پر ہے کہ ایس ڈی ایف ہی سرنڈر کر دے, یہ ایک الگ سینیریو ہے, کیا وہ کرے گی کچھ کہہ نہیں سکتے. ٹھیک ہے, لیکن آنے والے دن بہت زیادہ امپورٹنٹ اس حوالے سے ہونے جا رہے ہیں. اٹلی کا ناظرین جو ڈیلیگیشن ہے وہ شام پہنچا ہے, بڑا امپورٹنٹ, اٹلی کی بہت زیادہ اہمیت ہے. اور اٹلی تو یہ بھی سٹیٹمنٹ جاری کر رہا تھا کہ وہ بشار الاسد کے ہوتے ہوئے بھی اپنا انوائے بھیجنا چاہ رہا تھا. ٹھیک ہے, تو اب اٹلی کا ڈیلیگیشن بھی پہنچا ہے. آج ایک رپورٹ سامنے آئی ہے یورپ کے حوالے سے کہ یورپ کے پاس ایک موقع ہے کہ وہ اسٹریٹجیکلی اپنے آپ کو پریزنس یہاں پر کر سکتا ہے. پولیٹیکو کی یہ بڑی امپورٹنٹ رپورٹ ہے. یورپ ہیز اسٹریٹجک چانس ان سیریا, اسٹریٹجک چانس. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ایک بڑا پیکج آفر کرنا چاہیے ڈماسکس اتھارٹیز کو, اور پولیٹیکل انگیجمنٹ ہونی چاہیے, بڑا اکنامک پیکج آفر ہونا چاہیے, امیڈیٹ جو پریشر ریلیز ہے وہ ہونا چاہیے, اور سینکشنز جو ہے وہ ختم ہونی چاہیے. اور یورپ نیڈز ٹو میک اے بگ اینڈ ٹائملی آفر, مطلب وقت ابھی وہ ٹائم ہے کہ یہ فوری آفر کریں سیریا کو. اٹ مسٹ put together a big package to encourage the country new government to continue moving toward moderation, inclusion and stability if it wishes to shape developments and provide Syria a haven for its exiles. کہ اگر یہاں پر stability لانی ہے تو sanctions اور ایک اچھی آفر ہو economic اور یہ ادھر ادھر اپنی strategic presence کے لیے, یہ یورپ کی. تو دیکھیں فرانس کے جو صدر ہیں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے جو پالیسی بنانی ہے وہ اب امریکہ اور اسرائیل سے ہٹ کر بنانی ہے. تو کیا اب وہ بنائیں گے؟ مطلب شام ہے نا, شام میں امریکی ڈپلومیٹس بھی آ رہی ہیں, اسرائیل اپنا کھیل رہا ہے, تو یورپ کیا انہی کے مطابق بنائے گا یا الگ سے بنائے گا اپنا انفلوئنس؟ اگر امریکہ سینکشنز ختم نہیں کرتا کیا یورپ کرے گا؟ تو یہ بڑا ڈیسائیڈنگ ہوگا یہاں پر. اگر ہم ادھر دیکھیں یوکرین میں کیا ہو رہا ہے, بڑے پچھلی ویڈیو میں بڑی زبردست چیزیں ہم نے آپ کے سامنے رکھی کہ کس طرح $26 ٹریلین کا معاملہ ہے, اور ٹرمپ تو جو ڈیل کرنے جا رہے ہیں کیا یورپ کرے گا, کیا نیٹو کرے گا؟ $26 ٹریلین کے لیے تو کوئی کچھ بھی کر سکتا ہے, کیا وہ جنگ روکیں گے؟ ذرا ہیڈ لائن دیکھیے, نیٹو لیڈرز ارج ڈیفense بوسٹ ایمڈ کنسرن اوور پوٹینشیل US شفٹ. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ
यूएस तो का शिफ्ट जो है वो तो आ सकता है, इसलिए नेटो अपनी तैयारी करे, यूरोप अपनी तैयारी करे कि वो यूक्रेन की जंग जारी रखेंगे। अभी वो फिनलैंड के हवाले से बता रहे हैं कि इन्होंने 9.4 बिलियन डॉलर्स के F-35 त्यारे खरीदे हैं, 64 F-35 त्यारे जो वो खरीदे हैं। तो इनको और बजट भी बढ़ाना होगा और इक्विपमेंट भी खरीदना होगा ताकि अमेरिका के बगैर ये जंग जारी रखी जा सके। He warned against relying too heavily on United States, saying we cannot keep simply hoping for a situation where the US remains much involved in Europe। वो कह रहे हैं हमें इंडिपेंडेंट होना होगा, ज्यादा यूएस के ऊपर रिलाय नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमें ये जंग जारी रखनी है। और खेल मैंने आपको बता दिया कि वो खजाने का खेल है जो अंदर पड़ा हुआ है यूक्रेन में, और उस जरखेज तरीन जमीन है यूक्रेन की, पूरी दुनिया को गंदम यूक्रेन से जाती है, वो लैंड है और 26 ट्रिलियन डॉलर्स के ज़खायर हैं। तो अब देखना बहुत इंटरेस्टिंग टाइम है, कमिंग टाइम वेरी डेंजरस। हंगरी के प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि या तो वर्ल्ड वॉर छिड़ जाएगी या जंग बंद हो जाएगी। हंगरी के प्राइम मिनिस्टर, हमारा कोई तजिया नहीं है, हंगरी के प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि 2025 के अंदर यानी जो कमिंग मंथ है जनवरी फरवरी, जंग बंद हो जाएगी या आलमी जंग छिड़ जाएगी। इससे ज्यादा अब इसको ये दरमियानी कोई सूरत हाल रह नहीं सकती है। तो यूरोप कह रहा है कि नहीं, नेटो कह रहा है नहीं, जंग नहीं रोकेंगे। तो ये एक टाइम है जिसको हमने देखना है और ये बरह रास्त फिर इफेक्ट करेगा मिडिल ईस्ट को। ठीक है, अगर रशिया कमजोर होगा तो भी मिडिल ईस्ट में इफेक्ट पड़ेगा, रशिया ताकतवर होगा तो भी मिडिल ईस्ट में इफेक्ट पड़ेगा। तो ये इस वक्त की नाज़रीन ताज़ा तरीन तफसीलात हैं जो आपके साथ शेयर की। आपने राय जरूर आगाह करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अल्लाह हाफ़िज़।